अस्सलाम वालेकुम। मेरा तहकीकी मजमून इस्लाम आबाद धरने अगस्त 2014 में शुरू होने वाले धरनों के दौरान लिखा गया था। ये वीडियो पिछले उन्वान अलग अलग नहीं इकट्ठा देखो के बाद आने वाले उन्वान गोल्ड स्मिथ फैमिली इसराइल बनाने वालों में पर मबनी है। दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप मुकम्मल मजमून पढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो का उन्वान है गोल्ड स्मिथ फैमिली इसराइल बनाने वालों में। जिस फैमिली में इमरान खान की शादी हुई वो फैमिली तो इसराइल बनाने वालों में थी। उसके बारे में किसी ने भी पाकिस्तान के लोगों को नहीं बताया। सच ये है कि कोई इतनी मेहनत ही नहीं करता। जैसे कि मैंने शुरू में कहा, ये न जानना अब हमें डुबोने की वजह बन रहा है। इस फैमिली की तारीख इमरान खान की 2 नंबरी का खुला सबूत है, क्योंकि जो कुछ बताया गया था मामलात उस तरह वकूफ़ पजीर नहीं हो सकते थे। अब वो फैमिली तो अपना काम कर रही थी। सवाल ये है कि इमरान खान क्या कर रहा था। वो दूसरों की कमाई पर अपना कैरियर बना रहा था। शायद ये भी काबिल माफ़ी हो, लेकिन इसराइल के साथ ताल्लुक़ जोड़ना उसका अब क्या होगा। जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में एक गोल्डश्मिट नामी यहूदी था। ये फैमिली 16वीं सदी यानी सन 1500 के बाद से इंटरनेशनल मर्चेंट बैंकिंग में बाअसर पार्टी थी। मर्चेंट बैंकिंग कारोबारी हजरात को कर्जे फराहम करने का काम था। इस फैमिली के पहले 3 बड़ों की तफसील में नहीं जाते। इनमें से पहला ह्योम बैंकर था। इसके बाद बेनेडिक्ट बी बैंकर था। वो BH गोल्डश्मिट बैंक का बानी भी था। इसके बाद तीसरा अडोल्फे बी बैंकर था। वो 1895 में जर्मनी से लंदन मुंतकिल हो गया। तो नाम इस तरह हैं: ह्योम सोलोमान गोल्डश्मिट, पहले वाला। तो ये 1772 से 1843 इसकी ज़िंदगी थी। दूसरा बेनेडिक्ट ह्योम सोलोमान गोल्डश्मिट 1798 से 1873। तीसरा अडोल्फे बेनेडिक्ट ह्योम गोल्डश्मिट 1839 से 1918। चौथा फ्रैंक अडोल्फे बेनेडिक्ट गोल्डश्मिट और फ्रांसिस बेनेडिक्ट ह्योम गोल्डस्मिथ 1878 से 1967, ये इसकी उम्र थी। चौथी पीढ़ी यानी ये मैंने चौथे का जिक्र किया में फ्रैंक या फ्रांसिस एक ही शख्स था। ये एक शख्स और 2 नामों की कहानी ये है कि इंग्लैंड में रहने के लिए उसने मुनासिब समझा कि जर्मन नाम की जगह इंग्लिश नाम इख्तियार किया जाए। इसलिए वो गोल्डश्मिट से गोल्डस्मिथ बन गया। वो कंजर्वेटिव पार्टी 1910 से 1918 के दौरान पार्लियामेंट का मेंबर रहा। जंग 1914-18 यानी पहली आलमी जंग के दौरान उसने गैलीपोली और फ़लस्तीन में खिदमात अंजाम दी। जंग के बाद वो लग्जरी होटल बिजनेस में गया और उसने 48 होटलों का पोर्टफोलियो बना लिया। वो यरूशलेम में किंग एडवर्ड होटल के बानियों में से था। वो 2500 एकड़ फैमिली एस्टेट पर पला बड़ा था। वो बहुत से यहूदी खैराती अदारे चैरिटीज़ चलाने वालों में से था और वो उन तंजीमों की मदद करता था जो रूस से यहूदियों को निकालने का काम करती थीं। वो ज्यूश बोर्ड ऑफ गार्डियंस की एमिग्रेशन कमेटी का मेंबर था। ये चौथा बंदा था इनका। 5वां जेम्स माइकल गोल्डस्मिथ 1933 से 1997।
یہ انویسٹر تھا، انویسٹمنٹ کرتا تھا، یہ سیاستدان تھا اور پبلشر تھا۔ جیمز، جس کی اب آخر میں نے ذکر کیا، جیمز ایک ارب پتی انویسٹر تھا، آخر میں وہ میگزین پبلشر اور سیاستدان بنا۔ وہ 1994 میں فرانس کی طرف سے یورپین پارلیمنٹ کا ممبر منتخب ہوا۔ 1977 میں اس نے ایک فرانسیسی اخبار خریدا۔ ایک وقت انڈیا کے زی ٹی وی میں بھی اس کی انویسٹمنٹ تھی۔ وہ تنقید کرنے میں، جرنلسٹوں کے خلاف مقدمات قائم کرنے میں مشہور تھا۔ اس نے 1994 میں ریفرنڈم پارٹی بنائی اور 1997 کے برطانوی الیکشن میں حصہ لیا، لیکن ہاؤس آف کامنز میں ایک سیٹ بھی حاصل نہ کر سکا اور خود بھی ہار گیا۔ 1 مئی 1997 کو الیکشن ہوا اور وہ 18 جولائی 1997 کو فوت ہو گیا۔ اس کے مرنے کے بعد پارٹی ختم ہو گئی۔ وہ ایک ناکام سیاستدان ثابت ہوا۔ بی بی سی کے ایک پروگرام میں اس نے پروگرام پر اپنے خلاف جھوٹ گھڑنے کا الزام لگایا اور ہنگامہ کر کے پروگرام کو بیچ میں چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ جمائما کا باپ تھا۔ نمبر 6، جمائما گولڈ سمتھ، اس کی پیدائش 1974۔ یہ رائٹر رہی ہے اور یہ ایڈیٹر بھی رہی ہے اخبار کی۔ جمائما 1974 میں، جیسا کہ آپ نے اوپر پڑھا، ارب پتی باپ کے گھر پیدا ہوئی۔ 1995 میں اس کی عمران خان کے ساتھ شادی ہوئی اور 2004 میں طلاق ہو گئی۔ جمائما نے 2003 میں لندن یونیورسٹی کے اسکول آف افریقن اینڈ اورینٹل اسٹڈیز SOAS سے MA کیا، جس میں خاص مضمون اسلام میں رجحانات، ٹرینڈز ان اسلام، ماڈرن ٹرینڈز ان اسلام تھا۔ طلاق کے بعد جمائما اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ لندن چلی گئی۔ طلاق کے معاہدے کے مطابق عمران خان کے بیٹے چھٹیوں کے دنوں میں اس کے پاس پاکستان آئیں گے، اور جب عمران لندن میں آئے تو وہ اپنی ساس کے گھر میں ٹھہرے گا۔ جمائما کے مطابق اس کے عمران کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ میں 2014 میں لکھ رہا ہوں۔ یہ جمائما مختلف اخباروں کے لیے مضامین لکھتی رہی ہے۔ وہ سنڈے ٹیلی گراف اخبار میں کالم نگار تھی۔ وہ دا انڈیپینڈنٹ کی ایسوسیٹ ایڈیٹر تھی۔ پاکستان میں الیکشن سے پہلے 2008 میں اسی اخبار کے لیے اس نے مشرف کا خصوصی انٹرویو کیا۔ 2010 میں اس نے 15 ملین پاؤنڈ یعنی تقریباً 2 ارب 46 کروڑ روپے کا گھر خریدا، جبکہ 5 جون 2004 کے ڈکلریشن کے مطابق عمران خان کے کل اثاثے کوئی 3 کروڑ روپے کے ہیں۔ میں دوبارہ پڑھ دوں۔ 2010 میں جمائما نے 15 ملین پاؤنڈ یعنی تقریباً 2 ارب 46 کروڑ روپے کا گھر خریدا، جبکہ 5 جون 2004 کے ڈکلریشن کے مطابق عمران خان کے کل اثاثے کوئی 3 کروڑ روپے کے ہیں۔ پاکستان عالمی پاور، سندھی بلوچی پشتو پنجابی، پاکستان زندہ باد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد، اسرائیل مرد آباد۔